मायरा मम्मी बोली, अब मुझसे झूठ बोलेगा क्या? इतनी इज्जत रह गई है मेरी अब? सच सच बता, कहाँ गया था, किसके साथ था? शेरू, मामी ऐसा न कहो, मैं आपकी कितनी इज्जत करता हूँ, मेरे दिल से पूछो। मायरा, तो सच क्यों नहीं बताता? बोल, कहाँ गया था? शेरू संजीदा होते हुए, मामी प्लीज़ ऐसा मत कहें, मैं आपको सब सच सच बताऊंगा, मगर अभी नहीं बता सकता। आपको मेरी कसम, अभी कोई सवाल मत पूछे, मैं वक्त आने पर खुद बता दूंगा, वादा करता हूँ। बस इतना सुन लीजिए, मैं कुछ भी गलत नहीं कर रहा हूँ, जो कर रहा हूँ इस घर की भलाई के लिए कर रहा हूँ। मायरा शेरू की आंखों में सच्चाई और संजीदगी देखकर चुप कर जाती है और कमरे से बिना कोई बात करे निकल जाती है। शेरू सोचने लगता है कि मामी पता नहीं क्या क्या सोचेगी मेरे बारे में, लेकिन उन्हें सच्चाई भी तो नहीं बता सकता। अगर उन्हें सच्चाई पता लगी तो उनका दिल टूट जाएगा, मगर उस मीना का मुझे जल्दी कुछ करना पड़ेगा। कैसे छोटे मामा को बेवकूफ़ बनाकर उन्हें लूट रही है। यूं ही सोचते सोचते शेरू की आंख लग जाती है। दूसरी तरफ मायरा भी परेशान थी, मगर उसे इस बात की तसल्ली थी कि शेरू कुछ गलत नहीं कर रहा, मगर बात ज़रूर कोई बड़ी है जो उसने अपनी कसम दे दी सवाल ना पूछने के लिए। सुबह सुबह शेरू अपनी रूटीन से अखाड़े चला जाता है। घर में मायरा तैयार होकर नायला के कमरे में जाती है। मायरा, बाजी आप तैयार हैं? जल्दी कीजिए, हम कहीं लेट न हो जाएं। नायला अपने बेड पर चादर तान कर लेटी हुई थी। मायरा की आवाज़ सुनकर मायरा की तरफ मुड़ती है। नायला, अरे छोटी, मुझे माफ़ करना, मैं नहीं जा सकूंगी तेरे साथ, आज नहाते वक्त पाँव फिसल गया था, ज़रा पाँव में मोच आ गई है, तू दीपा को साथ ले जा। मायरा नायला की आवाज़ से अंदाज़ा लगा लेती है, वाकई वो तकलीफ़ में थी। मायरा, बाजी जी कैसे हो गया? आपने मुझे आवाज़ क्यों नहीं दी? नायला, बस अचानक पाँव फिसल गया था, और आवाज़ क्या देती, तब तुम्हारे जेठ जी यहीं थे, वही मुझे यहाँ तक ले आए। तू मेरी फिक्र ना कर, मैंने गोली खा ली है, तू दीपा के साथ चले जा। मायरा, नहीं बाजी, आपको देखभाल की ज़रूरत है, मैं आपको ऐसे छोड़कर नहीं जा सकती, हम फिर चले जाएंगे जब आप ठीक हो जाएंगी। नायला, नहीं छोटी, तू जा, ऐसे कामों में देर नहीं करते, मैं अपना ध्यान रख लूँगी, तू जा, ये मेरा हुक्म है। मायरा, अगर दीवा बाजी भी मेरे साथ चली गई तो घर का खाना कौन देखेगा, आपका ध्यान कौन रखेगा? नहीं नहीं, आप रहने दीजिए। नायला, नहीं छोटी, तेरा जाना ज़रूरी है, तू एक काम कर, तू शेरू को साथ ले जा, उसको बोल आज कॉलेज से छुट्टी कर ले। मायरा, लेकिन बाजी। नायला, लेकिन वेकिन कुछ नहीं, तू अभी उसे जाकर बोल दे, देख आ गया होगा वो भी। मायरा, अच्छा बाजी, मैं देखती हूँ। मायरा शेरू के कमरे में जाती है, जहाँ शेरू यूनिफॉर्म पहनकर तैयार हो रहा था कॉलेज के लिए। मायरा उसे जाकर बता देती है कि कपड़े बदल ले, आज कॉलेज से छुट्टी कर, आज तुझे मेरे साथ शहर जाना है। इतना कहकर मायरा किचन में शेरू को नाश्ता बनाकर देने चली जाती है। शेरू मन में, लगता है छोटी मामी कल रात की बात के लिए गुस्सा है और मुझसे आज उसी के बारे में बात करेगी। अब कैसे समझाऊं उनको, जो मैं कर रहा हूँ उन्हीं के लिए कर रहा हूँ। थोड़ी देर में शेरू कपड़े बदल कर किचन में नाश्ता करता है और मायरा उसे जल्दी करने को कहती है। दोनों जल्दी से बस स्टॉप पर जाते हैं और शहर के लिए बस पकड़ लेते हैं। बस में अभी हजूम नहीं था, सो दोनों को सीट मिल जाती है और दोनों शहर को निकल जाते हैं। रास्ते में दोनों में से कोई बात नहीं कर रहा था। फिर इसी खामोशी को शेरू ही तोड़ता फिर इस खामोशी को शेरू ही तोड़ता है। शेरू, हम ऐसे अचानक कहाँ जा रहे हैं मामी? सब ठीक तो है? मायरा, हाँ हाँ सब ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, असल में आज बाजी जाने वाली थी मेरे साथ, मगर उनके पाँव में मोच आ गई सुबह सुबह, इसलिए उनकी जगह तुम्हें ले जा रही हूँ। इतना सुनकर शेरू सुकून की सांस लेता है। फिर अचानक उसका ध्यान मोच पर जाता है और हड़बड़ाकर पूछता है, शेरू, क्या अम्मा को मोच आ गई? मगर कैसे? किसी ने मुझे बताया क्यों नहीं? मायरा, मुझे भी अभी थोड़ी देर पहले ही बताया उन्होंने, वक्त नहीं था इसलिए नहीं बता पाई। वैसे घबराने वाली बात नहीं है, तो फिक्र मत कर, घर में दीबा बाजी हैं उनके पास। शेरू, वैसे हम शहर किस लिए जा रहे हैं? अगर अम्मा को मौज आ गई थी, रहने देते शहर जाना। मायरा, मैंने तो कहा था मगर बाजी नहीं मानी,
اصل میں پچھلی بار ہم دونوں جب شہر آئے تھے ڈاکٹر نے میرا چیک اپ کرنے کے لیے ٹیسٹ کیے تھے۔ آج ان کی رپورٹس دینی تھی انہوں نے، اس لیے جانا ضروری تھا، اس لیے باجی نے تجھے ساتھ لے جانے کو کہا۔ شیرو فکر مندی سے پوچھتا ہے، آپ کو کیا ہوا ہے؟ کس چیز کا ٹیسٹ کروایا تھا آپ نے؟ مائرہ، ارے کچھ نہیں ہوا مجھے، بس ہے کوئی ٹیسٹ، وہ میں نہیں بتا سکتی تجھے، اب بس کوئی اور بات کرو۔ دونوں ایسے ہی ادھر ادھر کی باتیں کرتے شہر پہنچ جاتے ہیں، جہاں سے رکشہ کر کے دونوں ڈاکٹر کے کلینک پہنچ جاتے ہیں۔ آدھے گھنٹے کے انتظار کے بعد مائرہ کو ڈاکٹر کیبن میں بلاتی ہے۔ یہ ایک لیڈی ڈاکٹر تھی جو بے اولاد لوگوں کا علاج کرتی تھی۔ مائرہ شیرو کو باہر ہی رکنے کا بول کر اندر چلی جاتی ہے۔ ڈاکٹر، آئیں مائرہ بیٹھیں۔ مائرہ، گڈ مارننگ ڈاکٹر، پلیز بتائیں میری رپورٹس کیسی آئی ہیں؟ میں ماں تو بن سکتی ہوں نا؟ ڈاکٹر، ارے بیٹھیں تو صحیح، دیکھیں میں نے آپ کی ساری رپورٹس چیک کر لی ہیں، آپ بالکل پرفیکٹ ہیں، آپ میں کوئی کمی نہیں ہے، آپ پوری طرح سے صحت مند ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ کمی آپ کے شوہر میں ہے، آپ ایک بار انہیں میرے کلینک لے آئیں، ہم ان کو چیک کر لیں گے۔ مائرہ اپنی رپورٹس کے بارے میں سن کر خوش ہو جاتی ہے کہ وہ ماں بن سکتی ہے، مگر ڈاکٹر کی دوسری بات سن کر اس کا چہرہ اتر جاتا ہے۔ نہیں ڈاکٹر، وہ کبھی نہیں مانیں گے، بھلا کون مرد اپنی کمزوری مانے گا؟ اور میرے شوہر تو ویسے بھی بہت ضدی ہیں۔ ڈاکٹر، دیکھیں میڈم، آپ کی رپورٹس کے مطابق مجھے 100% یقین ہے، کمی آپ میں نہیں، آپ کے شوہر میں ہے، ایسے میں ماں بننے کے دو ہی راستے ہیں آپ کے پاس۔ مائرہ، بتائیں ڈاکٹر، میں کچھ بھی کروں گی، پلیز آپ مجھے ماں بنا دیجئے، بتائیں کتنے پیسے لگیں گے؟ ڈاکٹر، دیکھیں یہ تو ظاہر ہے کہ آپ کے شوہر کے اسپرم میں جراثیم کی کمی ہوگی، اس لیے آپ ماں نہیں بن پا رہی۔ ایسے میں سیکنڈ آپشن یہی ہوتا ہے کہ کسی دوسرے کے اسپرم کو آپ کی بچہ دانی میں شامل کر کے آپ کو ماں بنایا جائے، اور اس کام کے لیے میڈیکل سائنس نے آج کل بہت ترقی کر لی ہے۔ ایک چھوٹے سے آپریشن کے ذریعے آپ کی بچہ دانی میں اسپرم ڈالا جائے گا اور آپ کو پریگننٹ کیا جائے گا۔ مائرہ، ڈاکٹر اس میں کوئی رسک تو نہیں ہوتا؟ ڈاکٹر، نہیں، رسک والی کوئی بات نہیں، ہاں کئی بار ایک بار کی کوشش سے کچھ عورتیں مس بھی ہو جاتی ہیں تو انہیں پھر سے ایک موقع دیا جاتا ہے۔ مائرہ، ڈاکٹر اس سے بچہ تو صحیح ہوتا ہے نا؟ میرا مطلب… ڈاکٹر، میں سمجھ گئی، دیکھیں بچے میں فطرت تو اس کے ماں باپ سے ہی آتی ہے، جیسی فطرت اس کے ماں باپ کی ہوگی ویسی ہی بچے میں ہوگی، اب ہم اس کے بارے میں تو گارنٹی نہیں دے سکتے نا۔ مائرہ، ڈاکٹر اس میں کتنا خرچہ آئے گا؟ ڈاکٹر، یہی کوئی 2 سے 4 لاکھ روپے۔ مائرہ ڈاکٹر سے آپریشن کی فیس سن کر حیران ہو جاتی ہے اور اسے سوچ کر بتانے کا کہہ کر باہر نکل آتی ہے۔ باہر شیرو مامی کا انتظار کر رہا تھا، جب وہ باہر آتی ہے تو شیرو چپ چاپ اس کے ساتھ چل پڑتا ہے۔ مائرہ خاموشی سے فکر مندی میں ڈوبی چلی جا رہی تھی، ساتھ میں شیرو بھی چلا جا رہا تھا۔ شیرو نے ڈاکٹر کے کیبن کے باہر کھڑے ہو کر ڈاکٹر کی باتیں سن لی تھیں، مگر وہ ظاہر نہیں کرتا اور نہ ہی کوئی سوال کرتا ہے۔ وہ جانتا تھا مامی ٹینشن میں ہے، اس لیے وہ مامی کا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے کہتا ہے، شیرو، کیا مامی آپ بھی بس بھاگے جا رہی ہیں، آئیں کچھ کھا لیتے ہیں؟ مائرہ، نہیں شیرو، میرا موڈ نہیں ہے، تجھے بھوک لگی ہے تو کھا لے۔ شیرو، ایسے کیسے موڈ نہیں ہے، آپ کو بھی میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ بھول گئی آپ اس دن آپ نے کیا کہا تھا؟ مائرہ، کب؟ کیا کہا تھا؟